सैयदा फातिमा का उठ के इस्तिकबाल किया, सैयदा फातिमा ज़हरा के माथे पे बोसे को दिया, सैयदा फातिमा ज़हरा के दस्ते मुबारक को अपने लबों से लगाया। हजरात गिरामी कदर वो कौन था जिसने उम्महातुल मोमिनीन को इतनी शान व अज़मत दी, इतना प्यार किया कि कभी भी उनको जिंदगी के अंदर कभी हाथ से सरदनश नहीं की, लबों से बड़े प्यार के साथ मुतबस्सम होकर उनको सीधे रास्ते के ऊपर चलाया। हम तो औरत की तरक्की के मुखालिफ नहीं हैं। कहा फिर क्या वजह है हाफिज साहब, आप लोग पर्दे पे क्यों जोर देते हैं? मैंने कहा जरा बात सुन लीजिए, मर्द और औरत के दरमियान बिला जरूरत राब्ते की गुंजाइश नहीं। हाँ, जरूरत का मसला हो तो उसके अंदर राब्ते के इम्कानात भी हैं, और उतने हिस्से के अंदर जिस हद तक राब्ते की जरूरत है उसकी गुंजाइश भी है। कहने लगा बात का मतलब क्या है? मैं कहा बात का मतलब ये है, इलाज के लिए असलन तो लेडी डॉक्टर होनी चाहिए, लेकिन अगर लेडी डॉक्टर मौजूद नहीं होती तो औरत जो है वो डॉक्टर से इलाज करवा सकती है, और उसकी तालीम के लिए हकीकत में तो लेडी उस्ताद होनी चाहिए, लेडी टीचर होनी चाहिए। लेकिन अगर लेडी टीचर अवेलेबल ना हो तो पर्दे की ओट में से मर्द उस्ताद से भी इल्म को हासिल कर सकती है। जिस तरह इस वक्त मेरी आवाज खवातीन को जा रही है, इंटरेक्शन तो मौजूद नहीं है लेकिन मेरी आवाज उन तक पहुंच रही है। इस अंदाज से अगर इल्म को हासिल करना चाहे तो औरत जो है वो मर्द से इल्म को भी हासिल कर सकती है। वैसे तो उसको किसी पुख्ता आलिमा से मसले को पूछना चाहिए, लेकिन अगर किसी वक्त मजबूरी हो और पुख्ता आलिमा मुयस्सर ना हो तो किसी पुख्ता जहां दीदा बुजुर्ग आलिम दीन से मसले को पूछ सकती है। हजरात गिरामी कदर, मैंने कहा जब हम बिला जरूरत जो है इंटरेक्शन की मुदम्मत करते हैं और जरूरत के तहत इसकी गुंजाइश को देते हैं तो फिर हम औरत की तरक्की के मुखालिफ कैसे हैं? मैंने कहा दुनिया का वो कौन सा बाप है जो अपनी बेटी की आजादाना इंटरेक्शन को किसी गैर मर्द से गवारा करता हो? दुनिया का कौन सा भाई ऐसा है जो अपनी बहन की आजादाना इंटरेक्शन को गैर मर्द से गवारा करता हो? दुनिया का कौन सा बेटा ऐसा है जो अपनी माँ की गैर जरूरी इंटरेक्शन को गैर मर्द से गवारा करता हो? वो लिबरल एंकर था, वो मेरी तरफ देखता रहा, देखने के बाद उसने अपनी निगाहों को झुका लिया, निगाहों को उठा के ये बात कहने लगा, हाफिज साहब बात तो आपकी ठीक है, आपने दुरुस्त कहा है। जब अल्लाह तबारक व ताला की हदूद के अंदर इस बात की गुंजाइश मौजूद है, उसकी हदूद और उसके दायरे कार में रहते हुए इस बात की गुंजाइश मौजूद है, औरत इल्म को हासिल कर सकती है, औरत इलाज मुआवजे को कर सकती है, करवा सकती है, औरत जो है अपने मुताले को बढ़ा सकती है, औरत आलिमा बन सकती है, औरत हाफिदा बन सकती है, औरत मुहद्दिसा बन सकती है, औरत स्कॉलर बन सकती है, तो वाकई फिर तो इस्लाम उसको औरत की तरक्की का मुखालिफ नहीं। हजरात गिरामी कदर, ये कुरान ये दर हकीकत उरूज की किताब है। इसने जहां पर जिंदगी के बहुत से उकदों को हल किया, वहां पर मैंने गुज़श्ता जुमा आपके सामने इस बात को रखा था, इसने एक बहुत बड़े उकदे को हल किया। इसने रहनुमा का भी बता दिया और मुक्तदी का भी बता दिया कि रहनुमा कौन है। रहनुमा एक से जायद हो इत्तिबा मुश्किल है, एक हो इत्तिबा मुमकिन है। अगर मेरे दो रहनुमा हो, एक सादा कपड़े पहनता हो और एक झिलमिल करते कपड़े पहनता हो, झिलमिल कपड़े पहनता हो, बड़ा सूटेड बूटेड होकर रहता हो, मेरे दो रहनुमा हो, एक सादा खाना खाता हो और एक मुरगन खाता हो। मेरे दो रहनुमा हो, एक जुर्रतमंद और बहादुर हो और दूसरा समझौते का कायल हो। मेरे दो रहनुमा हो, एक सच्चाई से पीछे हटता ना हो और दूसरा मसलहतन जो है सच्चाई के अंदर जो है लचक को गवारा करता हो। हजरात गिरामी कदर, मुझको जिंदगी का मयार नहीं मिल सकता, मुझको जिंदगी का पता नहीं मिल सकता, मुझको जिंदगी के उरूज का रास्ता नहीं मिल सकता। इसीलिए अल्लाह ने जमी इंसानियत को हजरत रसूलुल्लाह की रहनुमाई पे मुर्तकिज फरमा दिया। अल्लाह को पता था अगर मुक्तदा एक होगा, रहनुमा एक होगा, पेशवा एक होगा, नबी एक होगा, रसूल एक होगा, तो उसकी हर बात हुज्जत भी होगी, दलील भी होगी और लोगों के लिए जिंदगी का मयार जो है वो बिल्कुल मुमकिन होगा। मेरा एक रहनुमा जो है अगर वो दाढ़ी को बढ़ाने वाला हो और दूसरा दाढ़ी को कटाने वाला हो
حلیہ کس طرح کا ہوگا اگر میرا ایک رہنما تہمت کو، اپنے کپڑے کو، تہمت کو گھٹنوں سے اپنے ٹہنوں سے نیچے کرنے والا ہو اور دوسرا ٹہنوں سے اوپر اٹھانے والا ہو، میرا حلیہ کیا ہوگا؟ میرا ایک رہنما برقعے کا حکم دینے والا ہو، دوسرا چادر پہ گزارا کرنے والا ہو، میرا بود و باش کیا ہوگا؟ میرا ایک رہنما لمبے کے رات کو لمبا قیام کرنے والا ہو، میرا دوسرا رہنما رات کو آرام کرنے والا ہو، میری راتوں کا انداز کیا ہوگا؟ میرا ایک رہنما گھوڑے پہ سوار ہو، تلوار کو چلانے والا ہو، میرا دوسرا رہنما تلوار کا مخالف ہو، میرا انداز جہاد کیا ہوگا؟ میرا ایک رہنما سفارش کا دشمن ہو، عدل و انصاف کا حامی ہو، حضرات گرامی کا دوسرا رہنما عدل و انصاف میں لچک کو دکھانے والا ہو اور سفارش کو قبول کرنے والا ہو، میرا معیار انصاف کیا ہوگا؟ اللہ نے میرے لیے ایک رہنما کو مقرر فرما دیا جس کا نام مصطفیٰ ہے، جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا نام احمد ہے، جس کی ہر بات حجت ہے، جس کی ہر بات دلیل ہے، جس کی ہر بات آئین ہے، جس کی ہر بات قانون ہے، جس کی ہر بات دستور ہے، جس کی ہر بات شریعت ہے۔ ادیب کی بات تو ادب ہے اور حدیب کی بات تو ہدابت ہے اور کاتب جو ہے کاتب کی بات تو کتابت ہے اور دانشور کی بات تو دانش ہے، اداریہ نویس کی بات تو اداریہ ہے، نثر نگار کی بات تو نثر ہے اور شاعر کی بات تو شاعری ہے۔ لیکن میرا نبی وہ ہے کہ ہر لفظ شریعت بنیا جب نبی نے زبان ہلائی۔ میرا نبی وہ ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو اس کی اداؤں کو مانتا ہے وہ فقط اس کی بات کو نہیں مانتا بلکہ عرش والے کی بات کو مانتا ہے۔ حضرت رسول اللہ کی ذات عرش والے سے جدا ہے۔ حضرت رسول اللہ عبد اللہ ہے، نور من نور اللہ نہیں ہے۔ حضرت رسول اللہ حبیب اللہ ہے، اللہ نہیں ہے۔ حضرت رسول اللہ رسول خدا ہے، انسانیت کے رہنما ہے۔ حضرات گرامی قدر ان کی ہر بات حجت ہے، ان کی ہر بات دلیل ہے، ان کی ہر بات آئین ہے۔ ذات کے اعتبار سے تو بندے ہیں لیکن فرمان کے اعتبار سے ان کا فرمان عرش والے کا فرمان ایک ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ۔ اگر آپ نے کسی کے سامنے زانو تلمس کو طے کیا ہوتا، کسی استاد کی شاگردی کو اختیار کیا ہوتا، پھر آپ کے نکات بینات کو سن کر کسی کے ذہن میں گمان آتا یہ تو استاد کی معرفت کا اثر ہے، یہ تو استاد کی تدریس کا اثر ہے، یہ تو استاد کی تعلیم کا اثر ہے، تو شک کرنے والوں کے شک کی کوئی گنجائش یا بنیاد ہوتی۔ لیکن اللہ نے تو نبی امی کو کسی استاد کے پاس جانے ہی نہیں دیا، کسی استاد کے سامنے زانو تلمس کو طے کرنے ہی نہیں دیا۔ اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے کیا کیا؟ وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ۔ نہ آپ کو کسی کے سامنے کتاب کو کھولنے دیا، نہ کسی کے سامنے کوئی کتابت کو لکھنے دیا، کسی کاپی کے اوپر حروف کو لکھنے دیا۔ اللہ کو پتا ہے، اللہ کو پتا تھا یہ کائنات کی ایک ایسی ہستی ہے جو شاگرد اگر بنے گا وحدہ لا شریک کا بنے گا، جو شاگرد اگر بنے گا علیم بذات الصدور کا بنے گا، یہ شاگرد اگر بنے گا علام الغیوب کا بنے گا، یہ شاگرد اگر بنے گا خبیر کائنات کا بنے گا، یہ شاگرد اگر بنے گا سمیع کائنات کا بنے گا، یہ شاگرد اگر بنے گا تو حضرت بصیر کا بنے گا، یہ شاگرد اگر بنے گا تو حضرت حق کا بنے گا۔ اللہ نے اس کو کسی کے سامنے علم کو چننے کے لیے بیٹھنے ہی نہیں دیا۔ غار حرا میں علم کے دروازوں کو آپ کے لیے کھولا گیا اور حضرت حالی نے پیار سے کہا اتر کر حرا سے سوئے کو مایا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، مسے خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا۔ حضرات گرامی قدر وہ جس کے اوپر نازل ہونے والے کلام نے اور جس کی زبان سے نکلنے والی شروحات نے انسانیت کو ورطۂ حیرت میں گم کر دیا، اتنا حد
حکیم میرا آقا، اتنا دانا میرا آقا، اتنا اللہ نے اس کی زبان کو باکرامت بلکہ معجزے والی زبان بنا دیا۔ اللہ نے اتنی زبانیں جو تھی آپ کی معجزے زبان بنا دی۔